बात ये किसने कहा कि मगरबी ममालिक और अमेरिका इलेक्शन चाहता है? अगर वो इलेक्शन चाहते हैं तो जो सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया था इलेक्शन का, तो अगर उन्हें कोई इसरार करना था तो करते, उनका तर्जुमान कहता, यानी शाइस्ता तरीके से। बिल्कुल अमेरिका इलेक्शन नहीं चाहता पाकिस्तान में, तो कि हमेशा उन्होंने मदद किया है। यूरोपीय यूनियन कोई मेरा नहीं ख्याल दबाव डालेगी। इलेक्शन किसी को साजगार नहीं है। सवाल है पीटीआई के किसी को, और फेयर इलेक्शन तो सवाल ही पैदा नहीं होता। नो क्वेश्चन। ये बड़ा गुमराह कौन तजिया है जो दानिस्ता नहीं उन्होंने किया होगा भाई। उन्हें मतलब ऐसा होता है कि वो आदमी इन्फ्लुएंस हो जाता है किसी ओपिनियन से। मगरब हमेशा कंफर्टेबल रहा अयूब खान के साथ, ज़िया-उल-हक के साथ, याहिया खान के साथ, मुशर्रफ के साथ। मगर तो वो तो उनका अपना एजेंडा है ना, उन्हें इस इंसानी हुकूक की क्या परवाह है जी। कल क्या अगर रिजल्ट्स को देखें, कंफर्टेबल नहीं है वो। ये जो अरब ममालिक की बादशाहते हैं, कहीं भी कोई किसी तरह का भी तर्ज हुक्मरानी है, उनके अपने मफादात हैं खित्ते में। उनके लिए मसला चीन है, उनके लिए इन द लॉन्ग रन मसला आलम इस्लाम में वो लोग हैं जिनकी अप्रोच है आज़ादी की। वो सलमान मैग्निफिसेंट का ज़माना भूले नहीं है, मगरब कभी नहीं भूल सकता, कभी सलीबी जंगें नहीं भूल सकता। उनके यहाँ प्रॉपर काम होता है, थिंक टैंक है। वो तो ये अपनी इस्लामी तहरीकें जो थी उसमें जमात इस्लामी तक पे इतना काम हुआ, खौफजदा थे। फिर खमीनी वाले तजर्बे के बाद सवाल ही पैदा नहीं होता। तो वो हारून साहब जो कल केपी में ज़िमनी इंतखाबात का रिजल्ट आया, विलेज काउंसिल की 72 नशिस्तों में आज़ाद अरकान ने 40 नशिस्तें हासिल की, पीटीआई ने 14 और जेयूआईएफ ने 6, जबकि जमात इस्लामी ने 5। इतनी बड़ी तादाद में जो आज़ाद अरकान जीते हैं, क्या ये ट्रेंड हमें नजर आएगा जब भी नेक्स्ट इलेक्शन हो? नहीं, आज़ाद नहीं है ना जी, पीटीआई के लोग हैं। कमाल है, वो पीटीआई तो इस काबिल है नहीं कि उम्मीदवार नामजद कर सके, और करेगी तो वो एक हद तक ही उन्हें इजाजत दीजिए। पीटीआई को सियासत करने की इजाजत कौन देता है जी इस वक्त? बिल्कुल डिटरमिन्ड है सब लोग इस पर कि उन्हें इमरान खान पर कौन सा मुकदमा है जी। वो एक मुकदमा आप बताए, एक आध हो सकता है सही भी हो, और वो अपना यानी मंसूबा ये है कि यही इमरान खान की मुखालिफ हुकूमत बनाई जाएगी। चलेगी नहीं, वैसे वो सवाल ही नहीं पैदा होता है, ऐसा कभी होता नहीं है। देखिए ना, कायद-ए-आज़म के खिलाफ तो इतने बड़े बड़े स्टारबर्ट्स थे, अबुल कलाम आज़ाद थे, हुसैन अल-मदनी थे, और कैसे कैसे लोग, अब्दुल गफ्फार खां थे। तो वो अपना तो सिचुएशन ऐसी हो गई कि वो बिल्कुल ही मजबूर हो गए। कितनी ज्यादा सीटें कायद-ए-आज़म ने जीत ली, और बहुत ही बेदाग किरदार के वो आदमी थे, और प्रेशर था। लेकिन प्रेशर तो अब भी है। कोशिश ये की जाएगी कि भाई उनको लाया जाए, दूसरे लोगों को लाया जाए, लेकिन तजुर्बा कामयाब नहीं हो सकता। उसकी सादा सी वजह है। उसकी वजह यह है कि जब कोई आदमी हीरो बन जाता है, वो है या नहीं है दूसरी बहस है, तो हीरो बन जाता है तो उसका रास्ता इस तरह नहीं रोका जा सकता। फिर ये है कि बार बार मैं आपसे अर्ज करता हूँ कि दुनिया अल्लाह ताला ने किसी के हवाले थोड़ी कर दी है। कुदरत के कवानीन हैं, उनसे नाराफ नहीं किया जा सकता। ईरान में सारी दुनिया शहनशाह ईरान के साथ थी, फिर क्या हुआ? फिर खमीनी कैसे गालिब आ गए? इसी तरह अफगानिस्तान में क्या हुआ? इसी तरह दुनिया भर में होता रहा है हमेशा। या तो आप अपने अंदर लचक पैदा करें, बात करें। कोई चारा नहीं है इमरान खान से बात करने के, बाकी सब रास्ते बंद है। खान साहब को भी नरमी करना होगी, यानी वो जो उनके हमियों का रवैया है वो उनके लिए प्रॉब्लम पैदा करता है कि ये करेंगे, बदला लेंगे। बदला नहीं होता। आप माजी से नहीं लड़ सकते, आप तारीख को नहीं बदल सकते। वही नेल्सन मंडेला वाला जो तरीका है वही इख्तियार करना होगा। भाई जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माफ किया था लोगों को, सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने किया था, कायद-ए-आज़म ने किससे बदला लिया था जी? ये नहीं होता। आप तारीख को नहीं बदलते, तारीख से नहीं लड़ते, माजी को नहीं बदल सकते। इंतकाम जो लेना चाहता है वो इंतकाम में तो ये कभी अमन होगा ही नहीं। अमन ही नहीं होगा, स्टेबिलिटी नहीं होगी, तो कौन सी मईशत और कौन से जो दुरुस्त फैसले करने चाहिए वो कैसे किए जाएंगे? मुश्किल फैसलों की जरूरत है, पूरे ढांचा बदलने की जरूरत है, एफबीआर का, पुलिस का, सिविल सर्विस का। और फिर ये है कि सदियों पीछे हैं आप एग्रीकल्चर में,
جدید ٹیکنالوجیز کی ضرورت ہے, آئی ٹی کی تعلیم کی ضرورت ہے. ایک کمپریہنسو ہی جان میں ہیں لوگ, اس لیے اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں یہ رویہ اختیار کے. ہارون صاحب, اوور آل آپ کو الیکشن کے بارے میں تو آپ نظر آ رہے ہیں کہ نہیں ہوتے ہوئے ہوں گے, لیکن یہ انٹرم سیٹم کتنے عرصے تک چل سکے گا, کنسیڈرنگ کہ اتنی شدید مہنگائی ہے, بجلی کا بحران ہے, دیگر بحران ہے, تو یہ کتنے لمبے عرصے تک چل سکے گا؟ نہیں چل تو نہیں سکتا, کوشش ان کی ہوگی 2-3 سال کے لیے چلانے کی, اس لیے کہ نون لیگ تو بالکل نہیں جیت سکتی, اس کا صفائی ہو گیا ہے وہاں پر. اور پنجاب میں بھی اگر فیئر الیکشن ہوتے ہیں, جو ہوئے ہیں نا, ضمنی الیکشن ہوئے ہیں, حمزہ صاحب کی حکومت میں ہوئے ہیں, تو اس میں 3/4 اکثریت انہوں نے لی, حالانکہ حکومت کچھ نہ کچھ تو اثر انداز ہوتی ہے. اور بلوچستان تو سیاسی طور پہ منقسم ہے, شخصیات ہی وہاں جیتتی ہیں, لیکن دیہی سندھ میں پیپلز پارٹی جیت سکتی ہے, وہ بھی اس لیے کہ سول سروس ان کی ہے, پولیس ان کی ہے, وڈیرے ان کے ہیں, اور ان کے وڈیروں کی کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے, جو چاہیں وہ کریں. کراچی میں نہیں جیت سکتا کوئی پی ٹی آئی کے سوا, اگر بالکل فیئر الیکشن ہو, یعنی میجارٹی ہوگی. اب ہم نہیں کہہ سکتے, خاص طور پہ کراچی کا کوئی سروے میں نے نہیں دیکھا, لیکن 14 سروے ہوئے ہیں, اس میں سعودی عرب, ترکی اور چین اور امریکہ نے بھی سروے کرائے ہیں, تو وہ سب سروے ایک ہی ہیں. گیلپ کا سروے بھی سروے آپ دیکھ لیں سارے, باقی لوگوں کی آنکھوں میں دھول جھونکنی ہے, غلط بیانی کرنی ہے, اس کا کوئی علاج نہیں ہے. 186 مقدمے, وہ کوئٹہ کے وکیل قتل کا مقدمہ, اور شہر یار افریدی پہ گندم چوری کرنے کا مقدمہ. اب تو 9 مئی کو جب جیل میں تھے, تو وہ کیسے ان کے واقعات کے ذمہ دار ہو گئے؟ یعنی یہ ہے, یہ نہیں ہے کہ انہوں نے غلطیاں نہیں کی, انہوں نے غلطیاں کی ہیں. میں تو آپ سے کہہ رہا ہوں, میں ان سے ملا آخری دفعہ گرفتاری سے چند دن پہلے, تو میں نے ان سے کہا کہ آپ کو کیا جلدی ہے الیکشن کی, اور تھوڑی سی تاخیر ہو جائے. شیخ مجیب الرحمان کی مثال بھی بار بار میں نے آپ سے دی ہے کہ وہ اقتدار اسے مل سکتا تھا, لیکن وہ امپیشنٹ تھا. تو یہ بھی میں کہتا ہوں کہ احتساب اداروں کا کام ہے, وزیر اعظم کا کام نہیں ہے, صاحب ہوں یا کوئی اور صاحب ہوں. لیکن لوٹ مار تو اگر کسی نے کی ہے تو نون لیگ نے کے لیڈروں نے کیا ہے, پیپلز پارٹی نے کیا, ایوری بڈی نوز, بالکل تمام حقائق واضح ہیں. اور جو وہ کہتے ہیں اپنا لیول پلینگ فیلڈ, تو لیول پلینگ فیلڈ یہ ہے کہ یہ کوئی کہے احمقانہ بات کہے, اگر کوئی نواز شریف پہ بھی گولی چلے اور وہ بھی اسی طرح نظر بند کیے جائیں, اور یہ جو کچھ سب ان کے ساتھ ہو, 186 مقدمے بھی ان پہ بنے, پھر لیول پر, یہ کیسی احمقانہ بات ہوگی اگر کوئی کہے. یہ بچگانہ اقتدار کی جنگ ہے. رانا ثناء اللہ صاحب کہہ چکے ہیں بالکل کلیئرلی کہ اس میں کوئی اصول وغیرہ نہیں ہوگا, اقتدار کی جنگ ہے. ہوتا ہی نہیں اصول اقتدار کی جنگ میں, کہاں ہوتا ہے, الا یہ کہ ادارے, سول ادارے مضبوط ہوں, عدالت اور پولیس انڈیپینڈنٹ ہو, اور قرض جو ہے 16 مہینے میں, یہ 17 مہینے جتنے بھی ہیں, اس میں ان کے 3.5 سال سے زیادہ ہے. اکانومی بالکل عمران خان کے دور میں خراب نہیں ہوئی, انہیں خراب اکانومی ملی تھی, انہوں نے اس کو امپروو کر لیا تھا, اور 6% پہ پہنچ گئے تھے کرونا کے باوجود. بہت برے حالات تھے. اگر وہ روس نہ جاتے اور یعنی چین اور روس کے معاملے کے اس کی طرف مائل نہ ہوتے اور غیر جانبداری کی بات نہ کرتے, تو امریکہ ان کے خلاف سازش میں پوری طرح شریک تھا. اور یہ زرداری صاحب اور نواز شریف صاحب انٹرنیشنل ایجنڈے کے ساتھ ہیں, بالکل ان کے ساتھ متفق ہیں. ابھی نواز شریف صاحب واپس آئیں گے, نواز شریف صاحب واپس آئیں گے اکتوبر میں؟ یہ تو اللہ بہتر جانتا ہے, لیکن آئیں گے تو خار ہوں گے نا. کیا ہوگا جب ان کے ووٹ ہی نہیں ہیں, تو آگے وہ کریں گے کیا؟